विच फील्ड ऑफ ग्रेट स्कोप शुड आई चूज? मैं अपने कैरियर के लिए कौन सी ज़बरदस्त स्कोप वाली फील्ड इख्तियार करूं जिससे मेरे कैरियर को चार चांद लग जाएं। ये वो सवाल है जो अक्सर पेरेंट्स के जहन में होता है अपने बच्चों से मुताल्लिक, और तलबा के जहन में होता है जो इर्द गिर्द का माहौल उनको बता रहा होता है कि करियर चॉइस स्कोप की बुनियाद के ऊपर इख्तियार की जाए। इस तलाश में कि कौन सी फील्ड चूज की जाए वो अक्सर सरगर्दा रहते हैं, और ये पाकिस्तान में एक बड़ा मसला है। ऐसी बात नहीं है कि मैं इससे नहीं गुजरा, मैं भी शुरू में ऐसे ही गुजरा हूँ। बल्कि एक दफ़ा मेरे भाई ने जब इंटरमीडिएट मुकम्मल किया तो उसका ख्याल था कि वो मेडिकल प्रोफेशन में जाए। उस ज़माने में मेडिकल डॉक्टर्स बाहर मुजाहरा कर रहे होते थे, 3-4 हज़ार रुपए की उनकी जॉब होती थी। तो मेरे जहन में आया, चूँकि मैंने इंजीनियरिंग की है, कि हो सकता है मैं इसको कन्विंस कर सकूं कि ये अपनी फील्ड चूज़ कर ले। अब मुझे ये नहीं समझ में आ रहा था कि मैं किस तरह उसको बताऊं, तो मैं उसको अपने दोस्त के पास ले गया जो अमेरिका में इंजीनियरिंग कर रहा था, पीएचडी। मेरा ख्याल था कि वो मेरे भाई को शायद डिस्करेज कर दे और मेरा भाई मेडिकल का जहन से छोड़कर कोई और फील्ड ले ले। लेकिन उसने जो मेरे भाई को मशवरा दिया, उसने मेरा दिमाग खोल दिया। उसने कहा, देयर इज ऑलवेज अ रूम एट द टॉप, यानी कि ऊपर की जगह पे हमेशा एक्सपर्टीज वाले लोगों के लिए जगह खाली होती है। मतलब उसका ये कहने का था कि इंसान जो भी फील्ड चूज करे, अगर उसमें एक्सपर्टीज डेवलप कर लेता है तो उसके लिए ऊपर जगह मौजूद होगी। और इसके बाद इस बात के ऊपर मैं काफ़ी अरसे सोचता रहा। उसके बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि इंसान को वो फील्ड चूज करनी चाहिए जिसके अंदर वो 18 घंटे काम करे। 18 घंटे का मतलब है सुबह 6 बजे अगर वो काम करना शुरू करता है तो शाम के 6 बजे तक 12 घंटे हो गए, और रात के 12 बजे जाके 18 घंटे हो गए। तो वो 18 घंटे काम करके जब घर आए तो वैसे ही हशाश बशाश हो, और अगले दिन काम करने के बारे में ऐसे ऐसे हाथ मसल रहा हो। तो ऐसी सूरत में वो आदमी अगर मुसलसल कई साल तक काम करता रहेगा तो वो उस फील्ड में इतनी एक्सपर्टीज डेवलप कर लेगा कि उसके लिए टॉप लेवल पोजीशंस खाली होंगी। ये वही बात है जिसको मैल्कम ग्लैडवेल ने अपनी किताब आउटलायर्स में भी बयान किया है। उस किताब में वो एक 10,000 आवर्स का रूल बताता है कि किसी भी फील्ड के अंदर जब हम घुसते हैं तो शुरू में हम उसकी सरफेस देख रहे होते हैं, और फिर जैसे जैसे हम उस फील्ड के अंदर घुसते चले जाते हैं, उसके अंदर एक्सपर्टीज हासिल करते चले जाते हैं, वैसे वैसे वो फील्ड अपने अंदर के राज हम पर आश्कार करना शुरू कर देती है। लेकिन ये राज जो आश्कार होते हैं वो उस वक्त नजर आने शुरू होते हैं कि जब कम से कम हम 10,000 घंटे उसमें सर्फ कर दें। ये 10,000 घंटे कैसे हो सकते हैं? मिसाल के तौर पर एक साल में इंसान तकरीबन 200 दिन काम करता है, और अगर वो दिन में 6 घंटे काम कर रहा है तो उसको कम से कम 8 साल लगेंगे ये 10,000 घंटे मुकम्मल करने के लिए। लेकिन अगर आपको इंटरेस्ट हो, आपको पैशन हो, तो उस फील्ड में आप 12-12 घंटे 16-16 घंटे करके 5-6 साल में ये 10,000 घंटे गुजार सकते हैं, जिसके अंदर आप उस फील्ड में घुसते चले जाते हैं। वो फील्ड अपने राज आश्कार करने लगती है, और वो फील्ड आपको वो डायरेक्शंस देती है जो वैसे नज़र नहीं आती। और इस जगह पहुंचने के लिए जो आपके अंदर चीज़ चाहिए वो आपका पैशन है और आपका इंटरेस्ट है। तो अगर आपको ये तलाश करना है कि मैं
کون سا کریئر اختیار کروں تو آپ کو وہ فیلڈ اختیار کرنی چاہیے جس میں آپ 18 گھنٹے دن میں کام کریں اور آپ کو تھکاوٹ محسوس نہ ہو۔ اسی بات کو مختار مسعود نے اپنی کتاب آواز دوست میں اس طرح سے بیان کیا ہے کہ جب خواہش قلبی یعنی کہ میری دل کی خواہش، جب خواہش قلبی اور فرض منصبی یکجا ہو جائیں تو اسے خوش بختی کہتے ہیں۔ یعنی کہ جب میری دل کی خواہش اور میرے پروفیشنل جو کام ہے اس کی نوعیت دونوں ایک ڈائریکشن میں الائن ہو جائیں تو یہ ایک خوش بختی ہوتی ہے اور میری اچھی لک ہوتی ہے۔ ہمیں اس سلسلے میں بھیڑ چال سے دور رہنا چاہیے۔ عام طور پر پاکستان میں لوگ بھیڑ چال اختیار کرتے ہیں۔ کبھی ایک وقت آتا ہے کہ سب لوگ سول انجینئر بننے شروع ہو جاتے ہیں، پھر وہ اس کا سکوپ ختم ہوتا ہے تو سب لوگ الیکٹریکل انجینئرنگ کے پیچھے دوڑنا شروع کر دیتے ہیں، اس کا سکوپ ختم ہوتا ہے تو کمپیوٹر سائنس کے پیچھے دوڑنا شروع کرتے ہیں، اور اس کا ختم ہوتا ہے تو میڈیا سائنسز کے پیچھے دوڑنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر اس طرح سے یہ بھیڑ چال پاکستان میں چلتی رہتی ہے۔ چونکہ سب لوگ اس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں تو میں بھی اس ڈائریکشن میں جاؤں گا، اور پھر اس ڈائریکشن میں جاتے ہیں تو وہاں میڈیوکریٹی کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا، چونکہ آپ کو شوق تو ہوتا نہیں ہے تو آپ نے جیسے تیسے کر کے پاس واس کر لیا، اب آپ اسکوپ تلاش کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس فیلڈ میں اسکوپ 6 سال پہلے ہو، اور 6 سال بعد جب آپ بیچلرز اور ماسٹرز کر کے فارغ ہوئے تو پتہ لگا کہ اسکوپ موجود ہی نہیں ہے۔ بلکہ ایک صاحب نے تو مجھے یہ کہا تھا کہ آپ ایسی فیلڈ چوز کریں جس کا ابھی اسکوپ نہیں ہے، کیونکہ بہت ممکن ہے کہ 6 سال بعد جب آپ میدان میں آئیں گے تو وہ فیلڈ جس کا آج اسکوپ نہیں ہے اس وقت اسکوپ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی آج کل ذہن میں رکھنی چاہیے کہ آپ ذہن میں دنیا کی کوئی بھی فیلڈ سوچیں اور اس کے اندر اسکوپ موجود ہے۔ مثال کے طور پر ایک صاحب ایسے ہیں جو صرف ویوز جو آ کر گرتی ہیں، گول ہو کر جو گرتی ہیں، اس کے اندر جو لوگ اسکیئنگ کر رہے ہوتے ہیں، واٹر اسکیئنگ، تو ان کی تصویریں بنا رہے ہوتے ہیں، ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں، ان کا بھی کام چلتا ہے۔ ایسا آدمی جو صرف جہاز سے چھلانگ مارتے ہیں نیچے لوگ، ان کی تصویریں بناتا ہے، اس کا بھی اسکوپ ہے۔ وہ لوگ جو سمندر کی تہہ میں جا کر تصویریں بنا رہے ہوتے ہیں، اس کا بھی اسکوپ ہے۔ آپ ذہن میں کوئی ایریا سوچیں جس میں آپ کو شوق ہے، جس میں آپ کو پیشن ہے، جس میں آپ کی لگن ہے، اور اس کے اندر آپ جب گھستے چلے جائیں گے، اس کے ایکسپرٹ بن جائیں گے اور اپنے آپ کو اس فیلڈ میں منوا لیں گے تو آپ کے لیے جو چاہیں گے وہ اسکوپ اویلیبل ہوگا۔ تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اسکوپ والی فیلڈ تلاش کرنے کی بجائے انٹرسٹ والی فیلڈ تلاش کریں، وہ فیلڈ تلاش کریں جس میں میرا پیشن ہو، جس کے اندر میں 18 گھنٹے کام کر کے نہ تھکوں۔ اور ایسی فیلڈ جب آپ چوز کر لیں گے تو پھر آپ اقبال کے کہنے کے مطابق اس کیفیت کے اندر ہوں گے جس کے اندر آپ اپنا جہاں پیدا کر اگر زندوں میں ہے والی بات کے مصداق آپ کچھ زندگی میں اچیو کر سکیں۔